अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम गपशप विद नूर अमानुल्लाह के साथ मैं हूं आपकी मेज़बान नूर अमानुल्लाह। नाज़रीन, आज हम मौजूद हैं यूनिक ग्रुप ऑफ इंस्टीट्यूशंस के हेड ऑफिस, जहां हम मुलाकात करेंगे यहाँ के डायरेक्टर प्रोफेसर वसीम अनवर चौधरी साहब से और जानेंगे आखिर यूनिक ग्रुप ऑफ इंस्टीट्यूशंस क्यों यूनिक है। चलिए मेरे साथ। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? यूनिक ग्रुप ऑफ इंस्टीट्यूशन के हेड ऑफिस पहुंचे, जहां पर यूनिक ग्रुप के डायरेक्टर प्रोफेसर वसीम अनवर चौधरी ने अपनी टीम के हमरा हमारा इस्तकबाल किया। क्या मसरूफियात चल रही हैं आजकल? मसरूफियात कोविड के बाद जो है नए सिरे से तमाम बच्चों को मोटिवेट भी कर रहे हैं कि जो स्टडीज़ का नुकसान हो चुका है और उसको किस तरह हमने पूरा करना है, और जो सिलेबस रह गया और उस कमी को, क्योंकि आम तौर पर होता है ना कि एक क्लास मिस हो जाए ना तो उसका अफेक्ट आपके पूरे साल पे पड़ता है। बिल्कुल। तो ये तो इन बच्चों का तो तकरीबन 2 साल के करीब जो है वो इस कोविड में रहे हैं, और उस कमी को किस तरह पूरा करना है तो उस पे आजकल जो है वो सारा काम हो रहा है। यूनिक ग्रुप ऑफ इंस्टीट्यूशंस की कामयाबी का क्या राज है? यूनिक ग्रुप ऑफ इंस्टीट्यूशन में एक तो चेयरमैन साहब का विजन बहुत ब्रॉड था कि एजुकेशन एक्चुअली क्या है कि हम आम तौर पे समझते हैं कि एजुकेशन बच्चे के अंदर लॉट ऑफ आइडियाज, लॉट ऑफ इंफॉर्मेशन, लॉट ऑफ जो है नॉलेज हमने उसके अंदर बच्चे में डाल रहे हैं। सही। जबकि असल दर हकीकत एजुकेशन क्या है और यूनिक की कामयाबी के पीछे क्या है कि एजुकेशन है ब्रिंग आउट, बच्चे के अंदर जो चीज मौजूद है उसको निकालना। क्रिएटिविटी है एक्चुअली। जैसे एक सीड है, एप्पल सीड होता है, कुदरत ने कुदरती तौर पे उसके अंदर जो है पोटेंशियल रखा होता है कि वो एक बड़ा ट्री बन सकता है। ठीक है, इसी तरह कुदरत ने बच्चे के अंदर हर किस्म का जो उसके जरूरियात है फ्यूचर के अंदर उसको आना है, उसके अंदर मौजूद है। सिर्फ एक एजुकेशनल इंस्टीट्यूट का, एक टीचर का रोल जो है वो माली जैसा है, ऑर्चर्ड कीपर जैसा है कि उसके अंदर से किस तरह बच्चे के अंदर जो मौजूद है उसको बाहर निकाला जाए। ठीक है, हमारा काम क्योंकि बच्चे को जिस तरह एक दरख्त के लिए जो है वो रोशनी की ज़रूरत होती है, पानी की ज़रूरत है, उसको प्रोटेक्शन की ज़रूरत होती है, उसको फेंस की ज़रूरत होती है, एक टीचर का रोल, एक इंस्टीट्यूट का रोल जो है ऑर्चर्ड कीपर जैसा होता है कि उसको नॉलेज भी देना है, इंफॉर्मेशन भी देनी है, और हकीकत में उस बच्चे को उसकी पहचान करवाना होता है कि तुम क्या हो, दर हकीकत क्या हो। और मैं समझता हूँ कि जो बच्चा, हदीस भी है कि मन आरफा नफ्सहु फअरफ़ा रब्बह, जो शख्स अपने आप को पहचान जाता है ना, सही, तो वो दरअसल जो है वो अल्लाह को पहचान जाता है। तो इस इंस्टीट्यूट के अंदर हम असल में बच्चे को उसकी पहचान दे रहे होते हैं कि बेटा अपने आप को पहचानो। और इकबाल ने कहा था ना कि अपने ही मन में डूब कर पा जा सुरागे जिंदगी। यानी हम कोशिश करते हैं कि बेटा के आर्ट ऑफ ऑब्जर्वेशन से अपने आप को देखो कि तुम क्या हो। जब तुम अपने आप को पहचान जाओगे ना तो दुनिया, टीचर का जो रोल हम उनको दे रहे हैं ना कि बच्चे के अंदर जो पोटेंशियल है ना कि उसको उभारे, बाहर निकालें। बेहतरीन। यूनिक ग्रुप ऑफ इंस्टीट्यूशंस का आगाज कब किया आपने? यूनिक ग्रुप ऑफ इंस्टीट्यूशन में चेयरमैन अब्दुल मन्नान खुरम साहब ने इसकी ओपनिंग जो हुई थी 1986 के अंदर जो है एक एकेडमी के तौर पर 12B मुस्लिम टाउन पे इसका आगाज हुआ एक एकेडमी का। अच्छा। और ये 37 ईयर हो गए हैं, और इसके पीछे कामयाबी के पीछे दिन रात की मेहनत और अनथक विजन है चेयरमैन साहब का, और उसके बलबूते पे आज ये इदारा इतना ग्रो कर रहा है। क्या बात है। उम्मीद करते हैं आगे मजीद कामयाब होता हम देखेंगे इस इदारे को। आगे के क्या प्लान्स हैं? आगे के फ्यूचर के प्लान है कि हम जो बच्चे के अंदर एक्चुअली क्या है कि अब सिर्फ एजुकेशन रह गई है। हाँ। हम जो तालीम के साथ एक तरबियत वाला अंसर था ना, आज पहले ये दोनों लफ्ज लाज़िम मलज़ूम समझे जाते थे, तालीम और तरबियत इकट्ठा लिखा जाता था, लेकिन आज तालीम का लफ्ज यूज हो रहा है, तरबियत का नहीं हो रहा। सही। हम आगे फ्यूचर के अंदर हमारा एक डिपार्टमेंट है R&D, रिसर्च एंड डेवलपमेंट का, भी आपको उसका विजिट भी करवाएंगे। तो उसमें पूरा एक प्रोफेसर्स का, रिसर्च एसोसिएट का एक पैनल वहां बैठा हुआ है जो मुसलसल सोचता रहता है कि हम बच्चों की ग्रूमिंग कैसे करेंगे, उनकी तरबियत कैसे करेंगे, तालीम के साथ साथ
تربیت کیسے کرنا ہے, ان کو ادب کیسے سکھانا ہے. کیونکہ مجھے اچھی طرح یاد ہے امام مالک تھے, موتا امام مالک محدث تھے, انہوں نے ایک کتاب لکھی, ان کے ایک شاگرد تھے امام ابو القاسم, انہوں نے امام مالک کے پاس 20 سال تک جو ہے وہ ان کے پاس رہے, سیکھتے رہے ان سے. اور جب وہ آئے تو ان سے پوچھا کیا سیکھا, انہوں نے کہا کہ میں نے 20 سالوں میں 18 سال میں نے امام مالک سے ادب پڑھا ہے, ادب کیا چیز ہے, اور آخری 2 سال میں نے علم ان سے سیکھا. اور مجھے ابھی بھی افسوس رہتا ہے کہ کاش جو آخری 2 سال میں نے علم سیکھا نا وہ ادب سیکھ لیتا, کیونکہ علم سے کبھی بھی ادب نہیں آتا. ہاں اگر ادب سمر جائے نا تو علم ضرور آ جاتا ہے. کیا بات تو یہ ادب ہم اپنے بچوں کو مؤدب, اور آگے ضروری نہیں ہے کہ آپ ایک ایجوکیشنل انسٹیٹیوٹ کے اندر پڑھیں تو آپ کامیاب بھی ہوں گے. کامیابی کے اندر جو ہے آپ کے اندر کچھ سکلز ڈیولپمنٹ ہونی لازمی ہے. بہت سے ٹاپر بچے ہوتے ہیں وہ کامیاب نہیں ہو پاتے, اس کی کیا ریزن ہم نے تلاش کی. یہ پورا ڈپارٹمنٹ اس پہ سوچتا رہتا ہے کہ پریکٹیکل لائف میں, عملی زندگی میں یہ بچہ کیسے کامیاب ہوگا. اگر کسی بچے کے اندر پوٹینشیل لکھنے کا ہے تو ہم نے ان کو ایک پلیٹ فارم مہیا کیا ہوا ہے. اکثر یونیک کا ہمارا میگزین نکلتا ہے, بیٹا کسی لینگویج میں لکھو ضرور, اس میں کوئی بانڈ, آپ اردو میں لکھو, آپ انگلش میں لکھو, آپ پنجابی میں لکھو, آپ سٹوری لکھو, کچھ لکھو. ہم نے بلکہ یونیک گروپ کا ایک لڑکا جس کی ابھی سنگنگ کی ویڈیو وائرل ہوئی ہے, ہم نے وہ بھی دیکھا اور سننے میں آیا کہ بہت سپورٹ کیا گیا یونیک کی طرف سے. تو یہ بھی ایک خوشائند بات ہے ہم سب کے لیے کہ ہر طرح کی فیلڈ میں بچوں کو سپورٹ کیا جاتا ہے جو بھی ان میں ٹیلنٹ ہے. سر ہمیں بتائیں مزید برانچز کتنی بنانی ہے آگے, اور ابھی کتنی برانچز ہیں یونیک کی؟ ابھی کیونکہ ہمارے جو 70 کیمپسز موجود ہیں اور اس کے جو موڈیول چل رہے ہیں 129 کے قریب پریمیسز میں جو ہے جونیئر ہائی اور بوائز گرلز ہائی اسکول کالجز جو ہیں 129 موڈیولز چل رہے ہیں. کیا بات ہے, 129 موڈیولز اور 70 برانچز, کیا بات ہے. اسے مینج کیسے کرتے ہیں؟ ایک پوری ٹیم موجود ہے, جڑیں مضبوط ہو چکی ہیں یونیک کی اور پھیلتی چلی جا رہی ہیں, کیسے مینج کرتے ہیں؟ بہت مشکل ہوتا ہوگا. سب سے بڑی جو بات ہوتی ہے نا کہ آپ اکیلا کوئی بندہ نہیں ہوتا, پوری ایک ٹیم اس کو لے کے چل رہی ہوتی ہے, کوارڈینیشن ٹیم ہے. ہم عام طور پر پوری ہمارا جو ایک سافٹ ویئر سسٹم ہے 1 منٹ کی ہم مانیٹرنگ کر رہے ہوتے ہیں. پورے ڈپارٹمنٹس بنے ہوئے ہیں, جیسے R&D ڈپارٹمنٹ ہے, ریسرچ اینڈ ڈیولپمنٹ کر رہا ہے کہ بچوں کو کیا پیپر میں آنا چاہیے, کیا دینا چاہیے, بچے کی گرومنگ کیسے کرنی ہے, اس کی تربیت کیسے کرنی ہے, اس کو مختلف پلیٹ فارم کیسے مہیا کرنے ہیں. اسی طرح ہماری مانیٹرنگ ٹیم جو ہے وہ جو کوارڈینیشن ڈپارٹمنٹ ہے وہاں پہ ہم نے پرنسپل, وائس پرنسپل, کوارڈینیٹر جو ہے ایک بندہ ان مانیٹرنگ مسلسل کر رہا ہوتا ہے کہ ان کیمپسز میں, جیسے ہیڈ آفس کے اندر جو کیمپسز ہے, جو ایجوکیشن کا سٹینڈرڈ جو ہے ہم نے دیا ہوا ہے, جو معیار ہے, جو فزیکل فیسلٹیز ہم نے دی ہوئی ہے کہ آیا کہ وہ تمام کیمپسز میں ایک جیسی ہونی چاہیے. تو پورا اس کے پیچھے ایک سسٹم کام کر رہا ہوتا ہے اور اس سسٹم کو ہم لیڈ کر رہے ہوتے ہیں. ہر بچے کی ایک اپنی سوچ ہوتی ہے, اس کا دماغ ہوتا ہے, وہ سوچتا ہے کہ مجھے آگے جا کر یہ بننا ہے, لیکن پیرنٹس اس پر ایک اور ہی چیز مسلط کر دیتے ہیں, تمہیں ڈاکٹر بننا ہے, انجینئر بننا ہے. اس معاملے میں آپ کا پیرنٹس کے ساتھ کوئی رابطہ ہوتا ہے؟ جی, ایک تو ہمارا مسلسل ڈیجیٹل سسٹم ہے ہمارا, اس میں بھی پیرنٹس یا پھر ان کی میٹنگز ہوتی ہیں, اور جب جیسے ہی بچہ میٹرک کرتا ہے تو ہمارا ایک پورا ڈپارٹمنٹ ہے کیریئر کاؤنسلنگ کا, کیریئر انفارمیشن کا. ہم ان کو پوچھتے ہیں اور پیرنٹس کے ساتھ ایک سیٹنگ کرتے ہیں, بچے کے ساتھ سیٹنگ کرتے ہیں اور اس سے پوچھتے ہیں کہ بیٹا آپ کا پیشن کیا ہے, آپ کیا چاہتے ہو بننا. ٹھیک ہے, ہم بچے سے جب میٹنگ کر رہے ہوتے ہیں کوشش کرتے ہیں پیرنٹس تھوڑی دیر دور رہے, ٹھیک ہے, تاکہ وہ بچے کا پیشن کیا ہے. ٹھیک ہے, کیونکہ آپ کا کیریئر ڈیپینڈ کر رہا ہوتا ہے کہ آپ کرنا کیا چاہ رہے ہو. ٹھیک ہے, پیشن کیا ہے, کیونکہ جب آپ کا پیشن ہوگا نا, جو فیلڈ آپ کرکٹر بننا چاہتے ہو, تو جون کی شدت والی گرمی میں آپ باہر کرکٹ کھیل رہے ہوگے نا, تو وہ آپ کو گرمی محسوس نہیں, پیشن آپ کو تھکنے نہیں دیتا. ایسا ہی ہے. اور دوسرا آپ کا پھر ایک پیشن کریئر 3 انٹرسیکشن ہے. ایک آپ کا پیشن ہوتا ہے, ایک جو ہے آپ کا جو ہے سوسائٹی کے اندر جو اس کی کتنی امپورٹنس ہے, آیا کہ اس کی جاب بھی اویلیبل ہے, کہ تیسرا آیا کہ اس بچے کے اندر ٹیلنٹ کیا موجود ہے.
डॉक्टर बनना चाहते हैं लेकिन वो इस काबिल नहीं है कि वो बन सके, तो फिर हम बच्चे के पेशेंट, टैलेंट और उसकी जॉब अवेलेबिलिटी पे देख के फिर उसको एक एडवाइस कहते हैं कि बेटा आपके लिए ये ऑप्शन ठीक है, ये ऑप्शन, क्योंकि मैक्सिमम मैंने देखा है कि हमारे पास अभी भी एमडी कैट की क्लास हो रही है, नेशनल एमडी कैट उनके एग्जाम भी शुरू हो रहे हैं, और मैंने मैक्सिमम जब पेरेंट्स से पूछा ना कि आप क्यों इसको बनाना चाह रहे हो, तो लड़कियों के हवाले से ये आया कि हम तो क्योंकि इसमें डॉक्टर में इसके रिश्ते अच्छे मिल जाते हैं, अच्छा तो इसलिए जो है ना हम उधर कर रहे हैं। हालांकि बच्चे के अंदर कुदरत ने बहुत सा टैलेंट रखा होता है, और मैं क्योंकि इसमें कंपटीशन बहुत ज्यादा होता है तो सीट्स बहुत कम होती हैं, तो बच्चे को ये भी गाइड किया जाता है कि बेटा अगर आप डॉक्टर नहीं बन सके, अगर आप इंजीनियर नहीं बन सके, तो ये आपके करियर का एंड नहीं है। Exactly. इसमें आपके लिए और भी बहुत सी अपॉर्चुनिटी है, ठीक है। आपके अंदर जो करना है वो बेस्ट करो, ठीक है, चाहे आप कुछ किसी फील्ड में चले जाओ, अगर आप बेस्ट करोगे तो आप किसी फील्ड में चले जाओगे तो आप कामयाब हो जाओगे। बच्चों का रुझान ज्यादा तालीम की तरफ कर दिया जाता है और स्पोर्ट्स की तरफ कोई ध्यान नहीं होता, स्पोर्ट्स का क्या रुझान है? मैं जो है स्पेशली यूनिक ग्रुप ऑफ इंस्टीट्यूशन में हमारे स्पोर्ट्स के टीचर हैं और उनके पूरे कैंपस में हमने डिप्यूट किए हुए हैं, उनकी क्लासेस होती हैं, और स्पोर्ट्स जो है वो एक एजुकेशन का पार्ट नहीं है। मैं समझता हूं जो स्पोर्ट है वो खुद एक एजुकेशन है। बहुत अच्छी बात। जितनी ज्यादा लर्निंग आपको स्पोर्ट्स में होती है ना, आज मैं डायरेक्टर हूं, मेरा ख्याल है कि जितने मुझे डिसीजन लेने पड़ते हैं ना, हाँ, उसमें मेरी स्पोर्ट का बहुत अहम रोल है कि आप हारना बर्दाश्त करते हो, ऐसा ही है, आपने जीत को किस तरह सेलिब्रेट करना है ये सीखते हो आप। सही। आप शॉट एनालिसिस दूसरे की, जो मेरी मुखालिफ टीम है उसकी स्ट्रेंथ क्या है, हाँ, और मेरी वीकनेस क्या है, उसकी वीकनेस से स्ट्रेंथ को देख रहे होते हो। इस बॉल पे मैं आगे बढ़ के खेलूं या उसको स्टॉप करूं, ये ओवर में किसको करवाऊं, यानी ये जो आपकी प्लानिंग हो रही होती है ना, जो प्लानिंग कर रहे होते हो, जो टीम वर्क कर रहे होते हो, जो ये सारी चीजें आपको स्पोर्ट्स से हासिल होती हैं। और क्योंकि आजकल बच्चे मोबाइल पे गेम खेल रहे हैं, पेरेंट्स नहीं जाने दे रहे, यूनिक ग्रुप ऑफ इंस्टीट्यूशंस ने क्या किया है कि हमने पूरे लाहौर के अंदर जो है वो मुख्तलिफ ग्राउंड्स को हायर किया है, वहां हमारे प्रोफेशनल कोचेस होते हैं जो बॉयज के लिए उधर है, इस तरह गर्ल्स के लिए हमने कनेड कॉलेज में, लाहौर कॉलेज फॉर वुमेन में, कॉलेजेस के अंदर जो है गर्ल्स के लिए भी अरेंज किया कि वो अपनी क्रिकेट की टीम है हमारी, जो है हॉकी की है, इस तरह बैडमिंटन है, टेबल टेनिस है, तो ये सारे बच्चों को हम मौके फराहम कर, ट्रू सेंस में, सिर्फ ये नहीं है कि आपने वो उस गेम को एंजॉय करना है, तो आप जाके उनको हम मौके फराहम करते हैं उन ग्राउंड्स के अंदर, जो है उनके लिए कोचेस मुकर्रर किए हुए प्रोफेशनल, और उनके लिए पूरी फैसिलिटीज हम देते हैं ताकि वो बच्चा ट्रू सेंस में एजुकेशन के बाद जब वो अमली जिंदगी में जाएगा ना, तो अपनी तालीम के साथ साथ अगर कोई बच्चा अच्छा क्रिकेटर दे सकते हैं तो क्रिकेटर दें, अगर हॉकी प्लेयर दे सकते हैं, कोई टेबल टेनिस का है, और ऐसे हम जो है इस मुल्क को, मिल्लत को जो है ये अच्छे स्पोर्ट्समैन भी दें। आज तो नई ब्रांच का इफ्तिताह करने जा रहे हैं, कैसा महसूस कर रहे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह, क्योंकि ये बहरिया टाउन में हमारे आज कॉलेज कैंपस का इफ्तिताह है, क्योंकि उधर के लोगों की बड़ी दरीना ख्वाहिश थी कि हमारे बच्चों को कॉलेज के लिए जो है यूनिक में हेड ऑफिस में बहुत दूर से आना पड़ता है, तो क्योंकि वहां पे जूनियर स्कूल था, हाई स्कूल यूनिक का है, बॉयज हाई है, लेकिन वहां पे कॉलेज की कमी बड़ी शिद्दत से महसूस की जा रही थी, और उस कमी को पूरा करने के लिए जो है आज हमारा बहरिया कॉलेज, बहरिया टाउन कॉलेज यूनिक का जो है वो उधर ओपनिंग है। तो हमें लेकर चलेंगे आप जी वहां? जरूर। सर, डायरेक्टर साहब के साथ यूनिक कॉलेज की बहरिया टाउन के नए कैंपस की इफ्तिताही तकरीब में पहुंचे, जहां पर हमारा पुरजोश इस्तकबाल किया गया। थैंक यू। Respected
प्रोजेक्ट डायरेक्टर मुलाजिम साहब, प्रिंसिपल कोऑर्डिनेशन मुश्ताक साहब, मैडम नायाब और प्रिंसिपल साहिबा, कल हमारे पास एक एंट्री टेस्ट का सेमिनार था और उसमें लास्ट ईयर का टॉपर जो स्टूडेंट था हन्नान सईद, वो आया, उसने बच्चों से बात भी की और उससे जब गुफ्तगू हुई तो एक चीज़ बड़ी क्लियर थी, हम में से दुनिया के अंदर हर शख्स कामयाब होना चाहता है। तो क्या हम में से हर शख्स कामयाब होता है बेटा? कुछ कामयाब होते हैं और कुछ नाकाम होते हैं। एक कामयाब शख्स और एक नाकाम शख्स के दरमियान में जो बुनियादी फर्क होता है ना, एक चीज का फर्क होता है, वो जो फर्क है बेटा वो है आपके ड्रीम्स का, आपके ख्वाब का, आपके सपनों का, आपके टारगेट्स का, आपके गोल्स का। जो कामयाब होता है ना, उसके जहन में कोई ना कोई टारगेट होता है, कोई ना कोई गोल होता है, कोई ना कोई उसने कुछ अचीव करना होता है। और जो नाकाम शख्स होता है उसको पता ही नहीं होता कि मेरा ख्वाब क्या, मैं चाहता क्या हूं। तो बुनियादी फर्क वो आपके ड्रीम्स का होता है। कुरान मजीद में भी है ना, लैसल इंसाना इल्ला मा सा, इंसान के लिए वही कुछ है जिसकी वो कोशिश करता है। जब आप कोशिश करते हो तो अल्लाह भी उसको जो है वो फल देता है। और जो है कामयाबी का दौरमदार दो चीज़ों पर है, एक जो है आपकी मेहनत और दूसरा अल्लाह की मेहरबानी। अब तक जहाने नौ में वो रंग भर दें कि आने वाला हर एक लम्हा नई उमंगों का तर्जुमा हो, नई बहारों की दास्तां हो। अल्लाह ताला इस कैंपस को दिन दुगनी रात चुगनी तरक्की अता फरमाए, आपके इल्म में, आपके अमल में अल्लाह ताला इजाफा फरमाए। यहाँ जितने भी असातिज़ा किराम, जुल्फ़कार साहब नज़र आ रहे हैं, ये एक्सपीरियंस तरीन ये नेमत है इस आपके लिए यहाँ पे मौजूद होना। और ये मेरे भी असातिज़ा में शामिल है और मैं इनको देख के मुझे बड़ी खुशी भी हुई। और अगर शोएब आए मुयस्सर, शाबानी से कलीमी दो कदम है, एक अच्छा उस्ताद मुयस्सर आ जाए ना, तो भेड़ बकरियां चराने से अल्लाह से हम कलाम होना आसान हो जाता है। तो थैंक यू वेरी मच सर, आपने यहाँ मुझे इनवाइट किया और इतनी अच्छी ऑडियंस से बात करने का मुझे मौका मिला। थैंक यू जी। ओके सर, क्लासेस का विजिट करें जी प्लीज सर। हम जानते हैं व्हाई दे चूज यूनिक इंस्टीट्यूशंस। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। क्या नाम है आपका? तहरीम यावर। हमें बताओ, यूनिक कॉलेज ही ज्वाइन करने का क्या मोटिव रहा पीछे? आई स्टडीड हेयर फॉर 2 years फॉर माई मेट्रिकुलेशन। और मुझे यहाँ आने से पहले काफ़ी लोगों ने कहा था कि यूनिक स्कूल इज़ सो फेमस फॉर देयर मेट्रिकुलेशन, लेकिन जब मैं यहाँ पर आई थी तो मुझे ये फील करना था कि ऐसा क्यों है। उसकी वजह ये थी कि यहाँ की टीचिंग फैकल्टी और यहाँ के जो मेथड्स हैं गाइड करने के, वो मुझे काफ़ी ज़्यादा बिलीव हो गया था कि ये मुझे आगे पहुँचा सकते हैं। दे विल शो मी द वे ऑफ सक्सेस। सो दैट्स व्हाई आई चोज़ यूनिक कॉलेज, बिकॉज मुझे यकीन है कि अभी रिजल्ट्स आउट नहीं है, लेकिन मेरा मैट्रिक का रिज़ल्ट बहुत अच्छा आएगा। बहुत खूब, बेहतरीन। और मज़ीद स्टूडेंट से बात करते हैं और जानते हैं कि यूनिक कॉलेज ज्वाइन करने का क्या मकसद रहा। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। क्या नाम है आपका? अलीशा आरिफ। अलीशा, यूनिक कॉलेज ज्वाइन करने का क्या एम रहा इसके पीछे? मैंने मतलब इस्लामाबाद से लाहौर शिफ्ट हुई थी, तो मतलब मैंने जिससे भी पूछा था तो सबने बोलते यूनिक कॉलेज लाइक यूनिक स्कूल इज़ लाइक बेस्ट यहाँ पे। तो मैंने जब यहाँ पे पढ़ा तो मतलब सारी टीचर्स इतने अच्छे हैं और इतनी सेटिस्फैक्शन होती है कि आपकी तैयारी बहुत अच्छी हो रही है, इनका मेथड, इनका टेस्ट सेशन और सब कुछ, तो आपको पता होता है कि सेटिस्फैक्शन होती है आपको कि आपकी तैयारी बहुत अच्छी हो रही है। बहुत खूब। मज़ीद स्टूडेंट से बात करते हैं और जानते हैं कि उन्होंने यूनिक कॉलेज का इंतखाब आखिर क्यों किया। मेरा नाम मरियम है। मैंने मैट्रिक भी इसी स्कूल से किया था। टीचर्स का वे पढ़ाने का बहुत अच्छा था, इसी वजह से मैंने कॉलेज भी इसे चूज़ किया और यहाँ पर मैंने स्टार्ट किया और मुझे पूरा यकीन है कि मेरे मैट्रिक में बहुत अच्छे मार्क्स आएंगे। मेरा नाम माहिदा है और मैं इधर 5 years से पढ़ रही हूँ और मुझे भी सब ने रिकमेंड किया था कि कॉलेज ज़रूर ज्वाइन करना, क्योंकि लाहौर में इसका नाम है, मतलब मेरे कज़न्स भी सब यहीं से पढ़े हुए हैं। आपकी स्कूलिंग भी यूनिक स्कूल से है और फिर यूनिक कॉलेज आपने ज्वाइन किया? यस। बेहतरीन। ज़ाहिरी बात है, जब इंसान को सेटिस्फेक्शन होती है स्कूल में तो तभी हम कॉलेज भी वही ज्वाइन करते हैं जिसमें हम सेटिस्फाइड रहते हैं। तो अगर इन्होंने यूनिक कॉलेज ज्वाइन किया है तो उसका मकसद भी यही है कि इनकी स्कूलिंग की साइड से, स्टडी की तरफ से ये प्रॉपर सेटिस्फाइड रही हैं। मेरा नाम अरीबा नदीम है। मैं भी यहाँ 5 साल से पढ़ रही हूँ
مجھے کالج کے لیے سیٹسفیکشن اس لیے تھی کیونکہ میٹریکولیشن میں میرے اتنے ٹیسٹ سیشن ہوئے تھے کہ میری تیاری اتنی تھی کہ مجھے امید ہے کہ میرے 90% سے اب آ جائیں گے. سو آئی گیس میں کالج میں بھی اتنے مارکس obtain کرنا چاہتی ہوں, اس لیے یونیک از دا بیسٹ. میرا نام زوہا امجد ہے, میں یہاں 5 سال سے پڑھ رہی ہوں. کافی سیٹسفائیڈ ہے ہمارے لیے, بہت اچھی پریکٹسز کرواتے ہیں, ٹیسٹ سیشنز ہوتے ہیں, ایکسٹرا کلاسز رکھواتے ہیں, بہت زیادہ سپورٹیو ہیں ٹیچرز بھی, بہت اچھا پڑھاتے ہیں, اس لیے میں نے یونیک کالج ہی جوائن کیا. میرا نام جویریہ ہے. میں نے یونیک کالج کے بارے میں بہت سنا تھا کہ یہ بہت اچھا ہوتا ہے, اس لیے میں نے پھر ہمارے ایریا میں پہلے یہ نہیں تھا, لیکن اب مطلب انہوں نے پہلے ایوننگ میں تھا, اب مارننگ میں شروع کیا ہے, تو اس لیے میں نے بہت کوشش کی کہ میں اس میں آؤں اور اپنے پاپا سے بات کی, تو دیٹس وائی میں یونیک کالج میں آئی. میرا نام عائشہ عمر ہے اور میں یہاں 5 to 6 ایئرز یہاں پہ میں اسٹڈی کر رہی ہوں اور میں بہت زیادہ سیٹسفائی ہوں. یہاں کے فیکلٹی بہت اچھی ہے اور میٹرک میں جو اچھی بات ایک یہ ہے اسکول کی کہ فیکلٹی تو بہت اچھی ہے اور ٹیسٹ سیشنز بھی انہوں نے بہت اچھے سے کیے ہیں. ایون ان کووڈ آن لائن کلاسز بھی ہوتی رہی ہیں اور اسپیشلی ٹاپرز کے لیے انہوں نے اسپیشل کلاسز ارینج کی ہیں اور ان کو الگ سے بلاتے رہے ہیں, ایون ان SOPs. بٹ آئی ایم سو سیٹسفائڈ, سو دیٹس وائی آئی ہیو جوائنڈ دس کالج. نئے طالب علموں سے تعارفی ملاقات کے بعد پروفیسر صاحب نے کالج کی سائنس لیبارٹری کا وزٹ کروایا, جہاں پر طالب علموں کے پریکٹیکلز کے لیے تمام جدید سامان موجود تھا. سائنس لیبارٹری کے ساتھ ساتھ کمپیوٹر لیب بھی بالکل اپ ٹو ڈیٹ تھی. سر لہجے سے پٹھان لگتے ہیں, کس علاقے سے تعلق ہے آپ کا؟ بیسیکلی لاہور سے ہی بلانگ ہوں اور اچرا میں جو ہے پیدائش ہوئی اور اچرا میں بڑے پلے اور پکے لاہوری ہیں. جی لاہور سے بڑا شدت سے پیار ہے مجھے. بہت خوب. فیملی میں کون کون ہے؟ فیملی میں مسز ہیں اور 2 بچے ہیں. اچھا, اور کیا کرتے ہیں؟ وہ جو ہے وہ ہاؤس وائف ہیں. بیٹا میرا 6th کلاس میں ہے اور بیٹی جو ہے کلاس 4 میں ہے. وائف کی بات کرتے ہیں, اتنی بزی روٹین ہے, آپ بتاتے ہیں صبح آتا ہوں اور رات 10 یہی بج جاتے ہیں, کیسے مینج کرتے ہیں وائف کو, فیملی کو, بچوں کو ٹائم کیسے دیتے ہیں؟ ایکچولی بچوں کے لیے تو جو ہے خاص طور پہ اسکول میں ڈراپ کرنا لینا میری عام روٹین ہے. میں نے لاسٹ ایئر بھی میری بیٹی تھی, جب میں اسکول ڈراپ کرنے جا رہا تھا تو اس کی برتھ ڈے تھی, تو میں نے اس سے پوچھا کہ بیٹا میں نے آپ کو بہت سے گفٹ دیے ہیں, تو تمہیں سب سے اچھا گفٹ کون سا لگتا ہے؟ تو مجھے کہتے کہ بابا جب آپ میرے ساتھ ہوتے ہو نا اور مجھے اسکول ڈراپ کرنے جا رہے ہو یا لینے جا رہے ہو, جب میں آپ کے ساتھ ہوتی ہوں نا تو میرے لیے سب سے بڑا گفٹ وہ ہوتا ہے. یعنی پیرنٹس کا وقت دینا اپنے بچوں کے لیے جو بہت امپورٹنٹ ہوتا ہے. ایسے ہی اتنی بزی لائف ہونے کے باوجود بھی جو اسپیشلی سنڈے ہے, اور میرا نہیں خیال کہ پچھلے کئی سالوں میں سنڈے کو ہم کہیں باہر نہیں نکلے ہوں گے. وائف کو کیسے ٹائم دیتے ہیں؟ گلا تو لازمی کرتی ہوں گی. گلا تو چلتا رہتا ہے, لیکن میرا خیال ہے کہ جتنا اس کو وقت کی ضرورت ہوتی ہے اتنا میں وقت ضرور دیتا ہوں. اس کو بھی اندازہ ہے کہ جس پوسٹ پہ میں ہوں کچھ رسپانسبلٹیز میرے پاس, کچھ ذمہ داریاں اس طرح کی ہیں کہ مجھے بعض اوقات سنڈے کو بھی جانا پڑتا ہے عام روٹین میں, لیکن وہ اب عادی کر لی ہے. اور پھر اس کے بعد جب عام طور پہ لیٹ بھی جاؤں تو کچھ وقت چلیں, تھوڑا ٹائم ہے چلے آئیں آئس کریم کھانے چلیں, یا کچھ کھانا کھا لیا باہر سے, تو وہ کمپنسیٹ ہو جاتا ہے. اس کو تھوڑا ٹائم دیتے ہیں مگر کوالٹی ٹائم دیتے ہیں. اچھا, وائف کا ذکر ہوا ہے تو پھر یہ بھی ذکر کر لیتے ہیں کہ شادی کیسے ہوئی؟ ارینج میرج ہوئی, لو میرج ہوئی؟ شادی ایکچولی ایک شادی تھی, تو وہاں پر میری سسٹر جو کہ میری بڑی سسٹر ہیں, تو ان کو میری مسز پسند آئیں. انہوں نے میرے سے بات کی اور والدہ سے بات کی, تو میں نے کہا کہ ٹھیک ہے, آپ کوئی اعتراض نہیں تھا, تو وہ اس پہ. کیوں کوئی اعتراض نہیں تھا؟ زندگی میں کوئی محبت کا معاملہ نہیں پیش آیا جہاں سوچا ہو یہی شادی کریں گے؟ نہیں, 2 چیزیں ہوتی ہیں نا, تو یا تو آپ جس سے محبت کرتے ہیں اس سے شادی کر لیں, یا جس سے شادی ہوگی اس سے محبت کر لیں. تو میں نے سیکنڈ آپشن کو جو ہے وہ اڈاپٹ کیا, جہاں شادی ہوئی اسی کو محبت بنا لیا میں نے. ہابیز کیا ہے آپ کی؟ ہابیز بکس پڑھنا اور میوزک سننا اور جو ہے فلمز دیکھنا, ٹریولنگ کرنا. بہت زیادہ مجھے ٹریولنگ کا شوق ہے, بکس پڑھنے کا شوق ہے, اور اگر ٹائم مل جائے
तो अगर फिल्म देखने जाना पड़े तो मैं ज़रूर देखता हूँ। फिजिकल एक्टिविटीज में, स्पोर्ट्स में क्या पसंद है? मैं अपनी स्कूल लाइफ में तो बहुत ज़्यादा क्रिकेट खेली, इसकी वजह से वालिद साहब से और वालदा से बहुत डांट भी पड़ती थी। लेकिन क्योंकि क्रिकेट खेलने का एक क्रेज़ मौजूद था, सुबह से लेकर शाम तक जो है वो जो हम खेलते थे क्रिकेट और थकते नहीं थे। मैं अक्सर कहता हूँ कि जो आपका पैशन होता है ना, वो आपको थकने नहीं देता, वो बार बार अंदर से दस्तक दे रहा होता है कि मुझे बाहर निकालो, मेरा ये पैशन है। तो इस वजह से क्रिकेट का मुझे बहुत ज़्यादा शौक था और इसकी वजह से घर से डांट भी बहुत पड़ती थी, मार भी बहुत खाई। लेकिन मैं अक्सर कहता था कि मुझे क्रिकेट खेलने दें, लेकिन मैं कभी फेल नहीं होऊंगा। मैं आपको जितनी मेहनत मैं क्रिकेट में कर रहा हूँ, उससे ज़्यादा मेहनत मैं ज़्यादा अच्छे तरीके से कर पाऊंगा स्टडीज़ के अंदर। मौसीकी से लगाव है? बहुत ज़्यादा। किसे सुनना पसंद है? नुसरत फ़तेह अली खान को मैं अक्सर सुनता हूँ और जो है इसी तरह जो आतिफ असलम को, दोनों को मेरे पसंद है। गाना भी पसंद है? गाना सुनना पसंद है, गाना नहीं पसंद, क्योंकि मैंने जब गाना गाया तो वो मुझे डर होता है क्योंकि मेरा गला ना बुलवा दे। इस वक्त वैसे हम लोग ही यहाँ मौजूद, राज रहेगा, राज की बातें राज रखेंगे। अगर आप हमें 2 अशार सुना दें तो नहीं, बोल गाना बिल्कुल नहीं मैं गाता और जो है अगर कोई पोइट्री होगी तो वो मैं जरूर सुना सकता हूँ। मेरा पसंदीदा शायर मोहसिन नकवी हैं और उनकी एक गज़ल है, नज़म है कि इतनी मुद्दत बाद मिले हो, अच्छा, किन सोचों में गुम फिरते हो, इतने खाइफ क्यों रहते हो, हर आहट पे डर जाते हो, कौन सी बात है तुम में ऐसी, इतने अच्छे क्यों लगते हो, जाओ जीत का जश्न मनाओ, मैं झूठा हूँ तुम सच्चे हो, अपने शहर के सब लोगों से मेरी खातिर क्यों उलझे हो, रात मुझे कुछ याद नहीं था, रात बहुत ही याद आए हो, मोहसिन तुम बदनाम बहुत हो, जैसे भी हो फिर भी अच्छे हो। बहरिया टाउन लाहौर में यूनिक कॉलेज की नई ब्रांच की इफ्तिताही तकरीब से वापसी के बाद डायरेक्टर साहब के हमरा यूनिक ग्रुप के चेयरमैन प्रोफेसर अब्दुल मनान खुरम से मुलाकात के लिए पहुंचे। चेयरमैन साहब ने हमें खुश आमदीद कहा। चेयरमैन साहब ने मीटिंग में मौजूद तमाम प्रोफेसर्स का तारुफ करवाया। जी, तो इस वक्त हम चेयरमैन साहब के ऑफिस में मौजूद हैं, तो उनसे कुछ बात करते हैं। उनकी मीटिंग चल रही है जिसमें हमने उन्हें ज्वाइन किया है। जी, बहुत शुक्रिया टीवी टुडे की टीम का कि वो आज हमारे यहाँ तशरीफ़ लाए हैं। हम एक मीटिंग ले रहे थे, तो अगर पहले मैं इनसे बात मुकम्मल कर लूँ तो फिर मैं इंशाल्लाह आपसे भी गुफ्तगू करता हूँ। तो मैं ये अर्ज़ कर रहा था कि ये जो कोरोना की सूरत हाल है, इसकी वजह से जो बच्चों का तालीमी हर्ज हुआ है, इसमें ख़ास तौर पर असातिज़ा इकराम को हदायत कीजिए कि अब वो थोड़े वक्त में ज़्यादा कोर्सेज़ को हमें कवर करना है। बहुत हर्ज हुआ है और बच्चे बहुत देर घरों में रहे हैं, उनकी आदत में भी, उनके रवैयों में भी काफ़ी जो है वो तरबियत की ज़रूरत है। इस कमी को आप असातिज़ा कराम के ज़रिए ही पूरा कर सकते हैं। तो इस मामले में ख़ास तौर पर इस चीज़ का अहतमाम कीजिए। दूसरी मैं गुजारिश ये करना चाह रहा था कि ये जो कोरोना के SOPs गवर्नमेंट ने आयद किए हैं, मैं चाहूँगा कि आप तमाम प्रिंसिपल्स को ये हदायत कीजिए कि अपने असातिज़ा के ज़रिए इस पर मुकम्मल अमल दरामद विद इट्स ट्रू लेटर एंड स्पिरिट इस पर अमल दरामद करवाया जाए। ना सिर्फ इस पर अमल दरामद बल्कि उससे कुछ बढ़कर भी अगर आप कर सकें तो वो भी कीजिए। वालिदैन से मुकम्मल राब्ते में रहिए, असातिज़ा इकराम से कहिए, इंचार्ज हज़रात से कहिए कि वो वालिदैन से राब्ते में रहें, और वो बच्चा जो थोड़ा सा खांसी, नज़ला, ज़ुकाम की शिकायत करे उसको ख़ास तौर पर देखें और उसको वालिदैन से दरख्वास्त करें कि ख़ुद ही उसे स्कूल भेजने से इज्तनाब करें। तो वैसे भी ये 3 दिन बच्चे आते हैं, तो आपने कोशिश करनी है कि ये 3 दिनों के अंदर ही आपने उनको पूरे हफ्ते का काम आपने उनको मुकम्मल करवाना है। सर, जैसे अभी आपने बात की, लॉकडाउन के बाद जो बच्चे स्कूल आए हैं, तालीमी अदारों में वापस आए हैं, कौन सी तब्दीलियां आपको उनमें देखने को मिल रही हैं?
جی سب سے پہلے تو اس میں یہ نظر آیا کہ تعلیمی ادارے جو اپنا کام کرتے ہیں رویوں کی تبدیلی، بچوں کو تربیت ان کو تمیز سکھانا، ان کو ایٹیکیٹ سکھانا، اس میں ہمیں کافی مشکلات کا سامنا کرنا پڑ گیا ہے. بچوں کی لینگویج بدل گئی ہے، بچے جو ایک پروسیس میں سے گزرتے تھے، ان کی تربیت کا جو اچھے ادارے اہتمام کرتے ہیں، اس میں تھوڑی پرابلم ہے، لیکن انشاءاللہ ٹھیک ہو جائے گی. اللہ کرے کہ اس وبا سے ہم سب نجات حاصل کر لیں. تو یہ ہمارے اوپر ایسے سمجھیں کہ اس اساتذہ کے اوپر ایک ایکسٹرا ان کی ذمہ داری پڑ گئی ہے کہ اب ان کو زیادہ رویوں کی تبدیلی، ان کو کردار سازی کے حوالے سے ان کی ذمہ داریاں پہلے کی نسبت تھوڑی بڑھ گئی ہیں. سر بہت اچھی بات کی آپ نے، کیونکہ ہم یونیک گروپ آف انسٹیٹیوشن کی بلڈنگ میں اس وقت موجود ہیں اور ہمارے ساتھ چیئرمین صاحب موجود ہیں. تو سر آپ سے پوچھنا چاہوں گی اس سارے پروجیکٹ کے پیچھے کیا ویژن رہا آپ کا؟ جی ویژن یہی ہے کہ جو بھی کام کیا جائے خلوص نیت سے کیا جائے اور اس کی اصل کو سمجھ کے کیا جائے. تعلیم دینا دراصل تزکیہ نفس کرنے کا نام ہے، یہ انبیاء اکرام کا کام ہے، اسی لیے اس کو پیشہ پیغمبری کہا جاتا ہے. بے شک. تو کردار سازی ہمارا ہمیشہ ہی محور رہا ہے، اور تعلیم کی سب سے معروف جو ڈیفینیشن ہے چینج ان بیہیویئر ڈیو ٹو لرننگ، اسی کو ہم سمجھتے ہیں کہ رویوں کی تشکیل کے لیے، رویوں کی خوبصورتی کے لیے، اچھا انسان، اچھا مسلمان، اچھا پاکستانی، اچھا شہری، ہر لحاظ سے بچوں کی رویوں کو بہتر کرنا، ان کے کردار کو بہتر کرنا، ان کے اندر خوابیدہ جو صلاحیتیں ہیں، ہڈن پوٹینشل ہے، اس کو باہر لانے کے لیے، اس کو پالش کرنے کے لیے کوشش کرنا، ان کو آنے والی زندگی میں کامیاب انسان بنانے کے لیے کوشش کرنا، ان کے لیے تربیت کے مواقع فراہم کرنا، یہ ہمارا شروع سے ہی ہماری خواہش رہی ہے. تو اس پر ہم کام کر رہے ہیں اور الحمدللہ اس کے اثرات بھی ہمیں نظر آتے ہیں، اور ہمارے بچے پریکٹیکل لائف میں بہت اچھی پوزیشنز پہ بھی ہیں. بالکل. کون سی ایسی چیز ہے جو یونیک گروپ آف انسٹیٹیوشن کو دوسرے اداروں سے منفرد بناتی ہے؟ جی میں تو سمجھتا ہوں کہ یہ سب اللہ تعالیٰ کی کرم نوازی ہے، اور دوسری جو چیز ہے وہ ٹیم ورک ہے. ایک شخص جو ہے وہ تو کسی بھی ویژن کو لے کے نہیں چل سکتا. تو الحمدللہ عفیف صدیقی صاحب، پروفیسر امجد علی خان، پروفیسر وسیم انور جیسے ہمارے اساتذہ اکرام، ان دوستوں کی ہمیں جو ہے وہ ساتھ حاصل ہے، اور ہر دور میں اچھے اساتذہ اکرام، مخلص اساتذہ اکرام، ٹیم ورک ہے، اور ان لوگوں کی محنت، ان کا اخلاص، ان کی صلاحیتوں کی وجہ سے ہی ادارہ اس مقام پر پہنچا ہے، اور انشاءاللہ مزید ترقی کرے گا. یونیک گروپ آف انسٹیٹیوشن کے فیوچر گولز کیا ہیں؟ جی اب ہمارا فوکس جو ہے وہ زیادہ ہم نصابی سرگرمیوں کی طرف ہمارا فوکس ذرا زیادہ رہے گا، کیونکہ اب سنگل نیشنل کریکولم کے تحت تمام سکولز جو ہیں وہ ایک جیسی سلیبس کو پڑھائیں گے. تو جو فرق ہوگا وہ ہم نصابی سرگرمیوں کے حوالے سے ہوگا. دوسرا اساتذہ کی تربیت پہ ہم خصوصی اب توجہ پر ہمارا پروگرام ہے کہ ہم اساتذہ اکرام پر اس کو مزید جو ہے وہ بہتر، اس پہ زیادہ توجہ دیں. بہت شکریہ سر، ہم مشکور ہیں آپ نے ہمارے لیے وقت نکالا. جی تھینک یو سو مچ. میں خود بڑا شکر گزار ہوں کہ آپ ہمارے یہاں تشریف لائے، اور میڈیا کا کردار تو معاشرے کی خوبصورتی کے لیے، اس کی بہتری کے لیے بہت اہم، جیسا تعلیمی ادارے کا کردار ہے ویسا ہی میڈیا کا کردار ہے کہ وہ معاشرے کے اندر موجود خرابیوں کی نشاندہی کرتے ہیں، جس سے ان میں بہتری ممکن ہو پاتی ہے. بہت شکریہ. تھینک یو. سر اب آگے ہمیں کہاں لے جا رہے ہیں آپ؟ میں آپ کو ہمارے جو مختلف ڈپارٹمنٹس ہیں آئیں ان کا وزٹ کرواتے ہیں. ضرور ضرور. اب ہم ڈائریکٹر صاحب کے ہمراہ یونیک گروپ آف انسٹیٹیوشن کے ریسرچ اینڈ ڈیولپمنٹ ڈپارٹمنٹ میں گئے، جہاں R&D ڈپارٹمنٹ کے سٹاف نے ہمیں ویلکم کیا. یہ ہمارا R&D ہے ریسرچ اینڈ ڈیولپمنٹ کا. یہاں پہ ہماری جتنی بکس ڈیولپ ہوتی ہیں اور ایکسٹرنل ایگزامینیشن سسٹم ہے یہاں پہ ہمارا ہوتا ہے، اور پھر اس کے بعد بچوں نے کیا پڑھنا ہے، کتنا پڑھنا ہے، کب پڑھنا ہے، کیسے پڑھنا ہے، اور یہ ہماری پوری ریسرچرز کی ٹیمز، پروفیسرز کی اور آتھرز کی یہاں پوری ٹیم بیٹھی ہوتی ہے. یہاں ہم نوٹس ڈیولپ کرتے ہیں، اور پھر اس کے ساتھ ساتھ کریکٹر بلڈنگ کیسے کرنی ہے، شخصیت سازی کیسے کرنی ہے، ان کے لیے کس بچے کے لیے کون سی ایکٹیویٹی ہونی چاہیے، کون سی نہیں ہونی چاہیے. اس دوران اس پروسیجر میں ہر بچے کو مد نظر رکھنا
بہت بڑا کام ہے اور مشکل کام ہے. کیسے کر لیتے ہیں آپ لوگ؟ جی مشکل تو ضرور ہے لیکن ناممکن نہیں ہے, اور اس میں کیونکہ پوری ٹیم ہوتی ہے اور بچوں کو ایک اپرچونٹی دی جاتی ہے کہ جو بچہ سپورٹس میں جانا چاہے, جو بچہ کچھ لکھنے کی طرف جانا چاہے, کچھ بچہ اسپیکنگ کی طرف جانا ہے, کوئی سنگنگ کی طرف جانا چاہ رہا ہے, تو ہر بچے کے لیے اپرچونٹی کے ایک مواقع ہوتے ہیں کہ جو جس فیلڈ میں جانا چاہتا ہے, جو اس کے اندر پوٹینشیل ہے, جو اس کے ٹیلنٹ ہے, جو اس کا پیشن ہے, ان بچوں کو اس کی طرف لے کے آیا جائے. بہت خوب, زبردست, بہترین. یہاں ہمارے ریسرچر ہیں ڈائریکٹر پروفیسر وسیم انور چودھری اور R&D ڈپارٹمنٹ کی پرنسپل صاحبہ نے مختلف شعبہ جات کے لوگوں کا تعارف کروایا اور ان کے کام کا بتایا. دیکھیں انگلش ڈپارٹمنٹ کے ہیں, فزکس ڈپارٹمنٹ کے ہیں, یعنی یہاں ہر ڈپارٹمنٹ موجود ہے. جس ڈپارٹمنٹ میں بچے کا انٹرسٹ ہے جی ادھر بچے کو یہاں پر لایا جاتا ہے اور کاؤنسلنگ بھی کی جاتی ہے. کاؤنسلنگ بھی کی جاتی ہے اور آگے فیوچر میں وہ کیا کیا کس کس فیلڈ میں جا سکتا ہے. صحیح. تو کریئر کاؤنسلنگ بھی کی جاتی ہے, کریئر انفارمیشن دی جاتی ہے کہ آپ کے لیے کون کون سی فیلڈز بہتر رہ سکتے ہیں. یہ تمام ڈپارٹمنٹس دیکھنے کے بعد میں اس نتیجے پر پہنچی ہوں کہ ہاں واقعی جو لوگ یونیک اسکول کا اور کالج کا انتخاب کرتے ہیں وہ بہترین کام کرتے ہیں. واقعی یہاں پر بچے کی پراپر آپ کیئر کرتے ہیں, ان کی تعلیم و تربیت جو آپ نے شروع میں بتایا تھا, نہ صرف تعلیم بلکہ تربیت پر بھی دھیان دیا جاتا ہے. بہت خوب. اسی طرح کے اداروں کی ہمیں مزید ضرورت ہے پاکستان میں. سر اب ہم کس ڈپارٹمنٹ کی طرف جا رہے ہیں؟ ہمارا ایگزامینیشن سسٹم ہے. ہم یہاں پہ بچوں کے ایکسٹرنل جتنے بھی کیمپسز ہیں, کیونکہ یہاں سے سینٹرل پیپر بنتا ہے, کسی بچے کو نہیں پتا ہوتا, اس کے اساتذہ نہیں بناتے, اور یہاں پیپر بنتا ہے, یہاں سے ڈسٹریبیوٹ ہوتا ہے, اور ایک کیمپس کے پیپر دوسرے کیمپس میں چیک ہو رہے ہوتے ہیں, تاکہ جو بورڈ کا سسٹم ہے اس سے بچے اس انیشل سٹیج پر ہی متعارف ہو جائیں, اور ہمیں اس رزلٹ پہ بھی ٹرسٹ ہوتا ہے کیونکہ بچے کو اندازہ نہیں ہوتا. ٹیچر کے لیے کمپلسری ہوتا ہے کہ وہ اپنے سلیبس کو کمپلیٹ کریں, کوئی پورشن وہ چھوڑ نہیں سکتے کیونکہ ان کو اندازہ ہے کہ پیپر انہوں نے نہیں بنایا. تو یہاں پر پھر مختلف یہ اس وقت ہم اس جگہ موجود ہیں جہاں پیپرز بنتے ہیں اور ڈسٹریبیوٹ ہوتے ہیں اور کلیکٹ ہوتے ہیں. ایک کیمپس کے پیپر دوسرے کیمپس میں جو ہے وہ موو ہوتے ہیں. ایکچولی جو ایگزامینیشن ہے دیٹ از آلویز دا بیک بون آف اینی ایجوکیشن سسٹم. ایگزامینیشن از ناٹ فار دا جسٹ پرپز کہ ہم نے اسٹوڈنٹس کو صرف ایویلویٹ کرنا ہے. ایویلویشن اس سینس میں ہے کہ بچوں نے کیسی لرننگ کی ہے, اس پروسیس کو ہم دیکھتے ہیں. تو ایکسٹرنل ایگزامینیشن کا ایک فائدہ یہ ہے کہ ویلیڈیٹی ہماری جو ہے نا وہ انشور ہوتی ہے اور ریلائبلٹی انشور ہوتی ہے. کوئی فیوریٹزم کا کانسیپٹ نہیں رہتا. بچوں کو اوور آل جو ہمارے مور دین جتنے بھی ہمارے کیمپسز ہیں اس میں جتنا بھی ریزلٹ ہوگا وہ بائس سے فری ہوگا, مطلب اس میں پریجوڈس نہیں ہوگا, ٹھیک ہے, اور فری مارکنگ جو فیئر مارکنگ سسٹم ہے وہ دیا جائے گا. بہت خوب, زبردست. یہاں سبھی مطلب برانچز کے نام لکھے ہوئے ہیں ایگزیکٹلی, اور ان برانچز کے پیپرز یہاں پر رکھ دیے جاتے ہیں, یہاں ریسیو ہوتے ہیں, اور ایک برانچ کے پیپر کس دوسری برانچ پہ جانے ہیں. ٹھیک ہے, یہ پورا سسٹم یہاں پہ موجود ہے. صحیح. عمر مسعود چودھری صاحب ہیں کہ یہ اس پورے ڈپارٹمنٹ کے ہیڈ ہیں اور اس کو آرگنائز کر رہے ہیں. بہت خوب. بورڈ کے جو ایگزامز ہوتے ہیں وہ ونس ان اے ایئر جو بورڈ کے ایگزامز ہوتے ہیں وہ ایک ہی دفعہ سنڈیکیٹ چیکنگ ہوتی ہے اور ایک دفعہ, لیکن ہمارا یہ پروسیس ایسا ہے کہ اس میں ٹرم ایگزامینیشنز میں تھرو آؤٹ دا ایئر سنڈیکیٹ چیکنگ کا ایک پروسیس ہے. بہترین. اس ڈپارٹمنٹ سے آگے کون سا ڈپارٹمنٹ آپ لوگ ہمیں دکھانے لے جا رہے ہیں؟ میم اس ڈپارٹمنٹ سے آگے ہم اپنے آرٹ اینڈ کرافٹ ڈپارٹمنٹ چلتے ہیں جہاں سے ہم پورے UGI کے آرٹ اینڈ ڈیزائن ڈپارٹمنٹ کو ڈیل کرتے ہیں. ضرور. کیا کرتے ہیں یہ لوگ؟ ہمارے پاس ہیڈ آف ڈپارٹمنٹ ہے مس افشام, اور مس افشام پورے UGI کے لیے پلان کرتی ہیں تھرو آؤٹ دا ایئر کیا ایکٹیویٹیز ہونی ہیں, آرٹ اینڈ کرافٹ کی کیا ایکٹیویٹیز کرائی جائیں گی, بچوں کے اندر کریٹیوٹی آرٹ کے ساتھ کس طرح سے جو ہے نا ڈیولپ کی جائے گی. بالکل. اسپیشلی ہمارا جو کریکولم ہے وہ یہ بات سجیسٹ کرتا ہے کہ بچوں کے اندر جب تک ان کی امیجنیشن کو آپ پرووک نہیں کرتے, امیجنیشن کو جب تک آپ لیڈ نہیں کرتے تب تک وہ کچھ کریٹ نہیں کر پائیں گے. بالکل, نو ڈاؤٹ. اس ڈپارٹمنٹ سے تھرو آؤٹ دا ایئر پورے سال میں کتنی پلاننگ ہونی ہے, ہمارے ایونٹس ہیں, ڈیز ہیں, ان کو مینیج کیا جاتا ہے, اس کی پراپر SOPs بنتی ہیں, اور وہ جیسے ہمارا سینٹرلائز ایگزامینیشن سسٹم ہے اسی طرح سے سینٹرلائزڈ ایکٹیویٹیز ہیں. آئیڈیا پروپگیٹ ہوتا ہے اور اس کو آگے جا کے ہم اس کو پھیلا دیتے ہیں پورے ایک واسٹ کینوس کو. اس سے آگے سر ہمیں کہاں لے جا رہے ہیں؟ ہمارا کو کریکولر ڈپارٹمنٹ ہے. ٹھیک ہے, چلیں آئیں آپ کو ضرور اس ڈپارٹمنٹ کی ڈیٹیل بتا دیں ہمیں.
मैम जो हमारी एकेडमिक्स होती हैं, एकेडमिक्स आर ऑलवेज मर्ज्ड विद को करिकुलर एक्टिविटीज. सिर्फ करिकुलम नहीं पढ़ाना, हमने सभी सरगर्मियों के साथ अटैच करना होता है. और वो कैसे पॉसिबल होगा? जब वो को करिकुलर एक्टिविटीज प्लान्ड होंगी. तो हमारे इस डिपार्टमेंट से को करिकुलर एक्टिविटीज का पूरा एक सेटअप है. हम प्रॉपर विजन ऑफ हमारे जो चेयरमैन साहब का जो विजन है, हम उसको इम्प्लीमेंट करवाने के लिए हर वक्त तैयार हैं. और आप जैसे कि देख सकती हैं कि यहाँ हमारे जो अपकमिंग जितने इवेंट्स हैं, जो लोग हमारे गेस्ट बनते हैं, जो आते हैं हमारे इवेंट्स को चार चांद लगाते हैं, बेसिकली वो इम्पोर्टेंट पर्सनालिटीज हैं फ्रॉम द डिफरेंट डोमेन्स हु हैव अचीव्ड समथिंग. तो वो आते हैं और हमारे स्टूडेंट्स के साथ उनके जो कोलैबोरेशन होती है वो उनके लिए बहुत मोटिवेटिंग होता है. बिल्कुल. तो ये है को करिकुलर एक्टिविटीज डिपार्टमेंट और इसको मिस्टर रियाजुल हक साहब जो हैं इसको डील करते हैं. ये हम देख भी सकते हैं सामने अपकमिंग इवेंट्स का प्रॉपर एक डिटेल लिखी हुई है जो आने वाले टाइम में इवेंट्स आ रहे हैं और उसके लिए बच्चों को और पूरे इदारे को पहले से ही तैयार कर दिया जाता है. और अब जो सिंगल नेशनल करिकुलम का एक डोमेन है उससे जो क्योंकि सारा करिकुलम ऑलमोस्ट सेम हो गया है, so what will make the institute different from others or at par with others is the co-curricular activities. बेहतरीन बेहतरीन, बहुत खूब. सर हमें अपनी टीम के बारे में बताएं यहाँ पर मौजूद. जी, ये CS है, साइबर एडवांस सॉल्यूशंस के जो है हमारा सॉफ्टवेयर हाउस है, जिसके GM साहब हैं सैयद नदीम आलम साहब, सही, आसिम साहब हैं, DGM हैं, काशिफ इस्लाम साहब हैं. और ये आप तस्वीर देख रहे हैं कि अभी जो अचीवमेंट्स है, लास्ट पे हमें प्रेसिडेंट हाउस में से ये बेस्ट सॉफ्टवेयर हाउस का अवार्ड भी मिला. क्या बात है. और जो आप पूछ रहे थे ना कि इतना बड़ा सिस्टम आप कैसे मैनेज करते हो, डिजिटल सिस्टम है और इस डिजिटल सिस्टम के अंदर जो है 45 स्टूडेंट्स को और 10,000 एम्प्लॉयज़ को किस तरह आपने मैनेज करना है, कितने नंबर ऑफ स्टूडेंट्स है, कितनी आपकी फीस आनी है, कैसे रिकवरी करनी है आपने, ठीक है, और कितने स्टूडेंट है, कितने एब्सेंट है, पेरेंट्स के नंबर पर और फौरन जैसे ही बायोमेट्रिक सिस्टम है, जैसे ही बच्चा थोड़ा सा लेट होता है और उसका फौरन मैसेज. ये सारा हमें सिस्टम दिखाएं, इसका सेटअप किधर है. आसिम साहब ये आसिम साहब अभी आपको सारा ये गाइड करेंगे. चलें आपको तारफ करवाते हैं. जी प्लीज. Sir, first of all, thank you very much. Thanks for your visit to Cyber Advanced Solutions Private Limited and giving me the opportunity to, brief what exactly we do, who we are, and how we started actually. My name is Asim Tahir. I am Senior Manager representing countrywide Sales and Operations and Marketing Department. So I will take you a quick round out, कि आपको एक क्विक राउंड अप लूँगा कि हम लोग क्या सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं. हम लोग डिफरेंट टेक्नोलॉजीज़ में, डिफरेंट डोमेन्स में काम करते हैं. हम लोगों ने डिफरेंट मोबाइल एप्लीकेशंस, डिफरेंट सॉल्यूशंस ऑलरेडी कह लें कि मार्केट इन प्लेस हैं. यू कैन सी इन बिग नेम ऑफ दैट वी हैव इनटू स्कूल मैनेजमेंट सॉफ्टवेयर में, जिसमें हमारे मेजर कुछ क्लाइंट्स हैं. देन वी आर इनटू दी ERP सॉल्यूशंस, देन वी आर इनटू डिजिटल मार्केटिंग एज वेल. तो हम लोकली यहाँ पे ऑफशोर बिजनेस को भी हैंडल कर रहे हैं. वन ऑफ द मेजर क्लाइंट्स ऑफ अस लाहौर गैरियन एजुकेशन सिस्टम, जो हमारे ऑलरेडी सिस्टम डिप्लॉयड हैं. देन DHA के schools and then we are into different other domains. Then we have developed mobile application for cab booking app, जिसमें कह लें कि Oila is one of our basic name, जो साउथ पंजाब में already this is operational, that is state of the art cab booking app जो हम लोगों ने डेवलप की है. Then we are into e-commerce site, हम लोगों ने पेमेंट गेटवेज भी बनाए हैं. तो हमारा ये हेड ऑफिस, वी हैव अ ह्यूज आर्मी ऑफ सॉफ्टवेयर डेवलपर्स. वी हैव आवर ओन इन हाउस डेटा सेंटर एंड सर्विसेज, एंड हम सेफ्टी एंड सिक्योरिटी पे कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं करते. व्हेन इट कम्स टू डेटा सिक्योरिटी वी आर वेरी मच फार अहेड एज कम्पेयर टू एनी सॉफ्टवेयर हाउस इन द रीजन इन द पाकिस्तान. तो हमारी इन्हीं सर्विसेज की जो एक रिकग्निशन है, दैट इज इन फ्रंट ऑफ यू. Award given by President of Pakistan, Dr. Arif Alvi. It's the first LCCI award engaged in Aiwan-e Sadr Islamabad. So this is our recognition कि जो हमने काम किया already.
we, in spite of COVID time also, we have expanded horizontally and vertically as well. हम लोगों ने already अपने footprints जो हैं वो अक्रॉस पाकिस्तान है, हम डिफरेंट मेगा सिटीज़ में ऑलरेडी हमारी प्रेजेंस है, लेकिन उसके साथ अब हम GB, KPK और बलूचिस्तान में भी हम लोग हायरिंग कर रहे हैं ऑन अ बिग स्केल. सिंध कराची में हमारा ऑलरेडी एक रीजनल ऑफिस काम कर रहा है. तो देन वी आर एक्सपेंडिंग इन कोविड टाइम ऑल्सो, ऑल्दो इट्स बिजनेस वाज शटर्ड, बट अल्हम्दुलिल्लाह वी मैनेज टू सर्वाइव एंड वी आर वेरी मच इनटू द कस्टमर साइड, वी आर वेरी मच इनटू द इन हाउस डेवलपमेंट ऑल्सो. हमने उस पर भी काफ़ी काम किया है. तो हम लोग आप कह सकते हैं कि यू आर सिटिंग इन one of the best software house of the region, जिसकी recognition definitely it is in front of you. हमारी कुछ in-house developed products हैं जिनमें flagship product, premium product ESM electronic school management, जो कि 450 प्लस कैंपसेस एंड 40 प्लस सिटीज़ के डिफरेंट स्कूल्स कॉलेजेस में सक्सेसफुली अप एंड रनिंग है. स्कूल मैनेजमेंट सिस्टम एक्चुअली ये स्कूल का एक ऑपरेशनल ERP सिस्टम है जो किसी भी स्कूल कॉलेज एजुकेशन सेगमेंट को कह लें कि वो सक्सेसफुली उसके ऑपरेशंस को रन करने में आपको हेल्पफुल करता है. तो जो इसके लिए हमारे पास जो वन ऑफ द टॉप क्लाइंट्स इन द रीजन लाहौर गैरिजन एजुकेशन सिस्टम DHA के स्कूल्स हैं, फिर Kotham, Unique Group of Institution is one of the top client which is on our customer profile. तो जिसके we can say कि हमारे पास more than 300K plus students का we are managing their credentials, we are managing their profiles. तो हमारे पास है, तो we make sure कि हम उनको system support, उनको after sale support, training support भी हो, we make sure on that. तो हम लोग इस पे किसी किस्म का भी कभी compromise नहीं करते कि उनकी data security plus उनकी customer interaction, उनकी customer satisfaction को भी हम completely कह लें कि foreseen रखते हैं. ये हमारा main objectives में से main goal है कि we make sure what we promise we deliver it. That we believe on it. तो ये एक introduction था हमारी कंपनी का. अब आपको एक छोटा सा राउंड देते हैं कि हमारा ऑफिस, हमारे डिफरेंट डिपार्टमेंट्स कैसे काम करते हैं, हमारे डेटा सेंटर कितना सेफ एंड सिक्योर है, हम लोग कैसे सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं. एक छोटा सा इंट्रोडक्टरी विजिट आपको हम करते हैं. व्हाई नॉट, श्योर. ये हमारा सेल्स एंड मार्केटिंग डिपार्टमेंट है. यहाँ पे हम लाहौर की रीजनल सेल्स को हैंडल करते हैं. सही. हमारे सेल्स रिप्रेजेंटेटिव, सेल्स मैनेजर्स ये बैठे हुए हैं. यहाँ पे लाहौर की रीजनल सेल्स जितनी भी हो, यहाँ से हम लोग उसको कहने का मॉनिटर करते हैं. आए आपको सिस्टम सपोर्ट डिपार्टमेंट जो हमारी अदारे की बैकबोन है, जो हमारे कस्टमर्स इंटरेक्शन में, हमारे कस्टमर्स को रिटेन करने, उसको सेटिस्फाई करने में इनका एक मेजर रोल है. ये हमारा सिस्टम सपोर्ट डिपार्टमेंट है. यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हमारे कस्टमर रिप्रेजेंटेटिव्स भी बैठे हैं जो उनको सपोर्ट दे रहे हैं. हमारी ट्रेनिंग एंड इम्प्लीमेंटेशन टीम भी है. हमारे फिर इन हाउस डेटा सेंटर की नेटवर्किंग एंड सिक्योरिटी टीम भी यहाँ पे बैठी हुई है. सब लोग अपने कह लें कि क्लाइंट से इंटरेक्शन कर रहे हैं. ऑल गाइज आर बिजी इन देयर रिस्पेक्टिव जॉब्स एंड देयर ओन प्रोफाइल्स. आइए आपको दिखाते हैं हमारे सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट टीम. सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट हमारी बैक एंड आदमी है जो हमारी डिफरेंट एप्लीकेशंस, डिफरेंट हमारे टूल्स को उनको बनाने में, टूल्स को डिफाइन करने में सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट टीम. इसमें डिफरेंट टेक्नोलॉजीज के लोग काम कर रहे हैं, डिफरेंट डोमेन्स पे काम कर रहे हैं. तो दिस इज वन ऑफ आवर अगेन बैकबोन, बट बैक एंड पे बैठ के, बट आवर आई मीन वन ऑफ द स्ट्रॉन्ग आर्म. तो इनके बगैर कह रहे हैं कि साइबर एडवांस सॉल्यूशंस, आई मीन दे कांट परफॉर्म, दे कांट डिफेंड व्हाट वी आर डूइंग. तो ये टीम का एक मेगा रोल है. हमारे जितनी भी एप्लीकेशंस अब तक हमने बनाई हैं, जितने भी टूल्स हैं, ऑल क्रेडिट गोज टू ऑल दीज डिपार्टमेंट्स. यूनिक ग्रुप ऑफ इंस्टीट्यूशन के विजिट के बाद डायरेक्टर साहब हमें अलविदा कहने खुद दरवाजे तक आए. बहुत शुक्रिया सर आपके वक्त का. आज आपने हमारे लिए वक्त निकाला, हम मशकूर हैं आपके. थैंक यू सो मच. वेलकम मैम. आपका भी बहुत शुक्रिया, आपके चैनल का बहुत शुक्रिया कि आपने अपना इतना कीमती वक्त दिया और जो कॉज आपकी थी उसी कॉज को हम निभा रहे हैं, अवेयरनेस को. बिल्कुल बिल्कुल. उम्मीद करती हूँ आज का एपिसोड आप सबने बहुत पसंद किया होगा. अपनी मेज़बान नूर अमानुल्लाह को दीजिए इजाज़त. दोबारा आपकी खिदमत में हाजिर होंगे. फिलहाल अल्लाह हाफ़िज़.